सुल्तान बरक़ियारोक ने अयाज बिन सैफुद्दीन का शुक्रिया अदा किया। फिर कहने लगा, सबसे पहले मैं तुम्हें इस बात की मुबारकबाद देता हूँ कि तुज़ैन, रफ़ादा और ब्रोज़ा मिल गई हैं। पहले ये कहो कि ये मिली कहाँ से? हालांकि तुम्हारी आमद से थोड़ी देर पहले मेरे कुछ मुखबर तुम्हारी आमद के अलावा तुज़ैन, रफ़ादा और ब्रोज़ा के मिलने की इतला भी दे चुके हैं। इस पर अयाज बोला और कहने लगा, सुल्तान मोहतरम मोहम्मद के वजीर ने जिस वक्त आपकी वालदा मुहतरमा को मौत के घाट उतारा था तो आपके हवेली के दो मुहाफिज अपनी जानें बचाकर भाग गए थे, और जिस वक्त उबैदुल्लाह ने मेरे दादा और दादी को कत्ल किया उस वक्त तो ज़ैन, रफ़ादा और ब्रोज़ा हवेली की तहखाने में छुप गई थीं। फिर वक्फे वक्फे से दोपहर के वक्त खाना पकाने के लिए बाहर निकलती थी। एक रोज़ मोहम्मद के लश्करियों ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया। वो लश्करी तादाद में 2 थे। तीनों को गिरफ्तार करके वो मोहम्मद के लश्कर में नहीं गए बल्कि अपने घरों को जाने लगे। उन्होंने इरादा कर लिया था कि इनमें से तो ज़ैन और रफ़ादा से शादी करेगा और दूसरा रफ़ादा अभी वो रास्ते में ही था। किला शादर फिदाई जो इब्न ताश के लोग हैं वो इन पर हमला आवर हुए और तो ज़ैन, ब्रोज़ा और रफ़ादा को उनसे छीन लिया। तो ज़ैन और रफ़ादा की खूबसूरती से मुतासिर वो इन्हें हसन बिन सबा के पास ले जाना चाहते थे, लेकिन पीछे पीछे आपकी हवेली के वो 2 मुहाफिज भी लगे हुए थे। लिहाजा मुनासिब जगह पर वो दोनों मुहाफिज हमला आवर हुए। इब्न ताश की फिदाइयों को उन्होंने वहाँ उनका खेल तमाम कर दिया और इन्हें मौत के घाट उतारने के बाद इनमें से एक मुहाफिज का मामू रह शहर में जो शारा सब्ज़वार की तरफ जाती है इसके किनारे एक बस्ती में रहता था, वहाँ तीनों को महफूज कर दिया। और जब मैं आपके हुक्म पर रह पहुंचा तो इस मुहाफिज ने मुझसे राब्ता कायम किया और इसके साथ गया और तीनों को वहाँ से निकाल कर हमदान ले गया और हमदान से अब आपके पास आ गया हूँ। अयाज बिन सैफुद्दीन जब खामोश हुआ तब बरक़ियारोक ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, मेरे भाई अब बता हमें क्या करना चाहिए। इस वक्त छोटा सा लश्कर मेरे पास है और छोटा सा लश्कर तुम ले आए हो, लेकिन इस लश्कर की संजर और मोहम्मद के लश्कर के सामने कोई हैसियत नहीं है। इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए फिर ये भी देखो, लश्कर जमा करने के लिए हमें सरमाए की भी ज़रूरत होगी और तरबियत याफ्ता लश्कर भी चाहिए होगा। अब बताओ, इन दोनों को सामने रखते हुए हमें कौन सा कदम उठाना चाहिए। जवाब में अयाज बिन सैफुद्दीन थोड़ी देर खामोश रहकर कुछ सोचता रहा। फिर सुल्तान बरक़ियारोक को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप जानते हैं मैं मजूसी का लिबादा नहीं ओढ़ता। इस वक्त मेरे ज़हन में जो तजवीज़ आई है वो ये कि यहाँ रह कर वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि यहाँ से सीधा बगदाद का रुख करें। मेरे हमदाद से निकलने के बाद संजर और मोहम्मद हमदान पर कब्जा तो कर लेंगे, उस वक्त तक हमें बगदाद पहुँच जाना चाहिए। पहला ये कदम उठाएंगे। इस सिलसिले में खलीफा बगदाद से मदद तलब करेंगे और कहेंगे कि लोगों को अक्सरियत ने सुल्तान बरक़ियारोक को सुल्तान तस्लीम किया है, लिहाजा दीगर दावेदारों के मुकाबले में सुल्तान बरक़ियारोक की मदद करना आपका फ़र्ज है और मुझे उम्मीद है कि खलीफा बगदाद हमें मायूस नहीं करेगा। इसके बाद हम बगदाद में जो बड़े बड़े साहिब और सरवत वाले लोग बैठे हैं इनसे भी कुछ न कुछ हासिल करेंगे और उम्मीद है कि एक बड़ा लश्कर तैयार करके हम ठोकर हम संजर और मोहम्मद के मुकाबले में निकल सकेंगे और इन्हें अपने सामने दबा कर रखेंगे। खोजिस्तान के इलाके तश्तर से उन्होंने अपने साथ इस छोटे से लश्कर के साथ कूच किया। अयाज बिन सैफुद्दीन की इस तजवीज़ से सुल्तान बरक़ियारोक ने इत्तेफाक किया था और मंजिल पर मंजिल मारते हुए बड़ी तेज़ और बरक़ रफ्तारी के साथ बगदाद की तरफ बढ़े थे। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि सुल्तान बरक़ियारोक और अमीर अयाज कूच व क़याम करते हुए 15 ज़ियक हिजरी 494 को बगदाद में दाखिल हुए, क्योंकि तंग दस्ती में मुब्तला हो चुके थे और खलीफा से खर्च करने के लिए रकम तलब की। आगे मुअर्रिखीन मजीद लिखते हैं कि खलीफा ने बड़ी रद्दोकद के बाद सिर्फ 85,000 दिनार के साथ सुल्तान बरक़ियारोक की मदद की और साथ ही मुअर्रिखीन ये भी लिखते हैं लेकिन इस रकम से बरक़ियारोक का काम न चल सकता था। यहाँ सुल्तान बरक़ियारोक को अचानक एक बड़ी मदद मिल गई, वो ये कि जिबला शहर के काजी अबू मोहम्मद अब्दुल्ला बिन मंसूर उन्हीं दिनों बगदाद शहर में दाखिल हुए। दरअसल बिन मंसूर फ्रांसीसियों से जंग करने के लिए गए थे। इस जंग के दौरान उन्होंने बहुत माल मता जमा किया था। आखिरी जंग में उन्हें फ्रांसीसियों को बहुत बड़ी तादाद के मुकाबले में पसपा होना पड़ा। इस बिना पर उन्होंने बगदाद का रुख किया था। चुनाची नसरानियों से टकराव के नतीजे में जिस कदर माल मता और माल गनीमत काजी अबू मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन मंसूर को मिला था वो सारा का सारा सुल्तान बरक़ियारोक को दे दिया गया था। इसके अलावा बगदाद शहर के लोगों से भी सुल्तान को बहुत कुछ मिला। जो लोग साहिब व सरवत थे उन्होंने बड़ी बड़ी रकूम सुल्तान बरक़ियारोक के हवाले की।
تاکہ وہ عالم اسلام میں امن قائم کر سکے، اور یورپ کی وہ قوتیں جو امڑ کر مسلمانوں کے علاقوں پر حملہ آور ہو رہی ہیں، ان کے سامنے مسلمانوں کا دفاع کر سکیں۔ سلطان برقیروق اور امیر ایاز بن سیف الدین کے پاس اب مال کی کمی نہ رہی تھی، بہت کچھ انہیں مل گیا تھا۔ بغداد کے مخیر حضرات نے انہیں بہت کچھ دیا۔ اس کے علاوہ ارد گرد کے علاقوں سے وہ لشکری جو سلطان ملک شاہ سلجوقی کی سلطنت سے محبت کرتے تھے، وہ بھی جوک در جوک سلطان برقیروق کے لشکر میں شامل ہونے لگے۔ لیکن حالات اور وقت کی ستم ظریفی کے انہی دنوں سلطان برقیروق بری طرح بخار میں مبتلا ہوا۔ علاج شروع ہوا لیکن بخار میں کوئی افاقہ نہ ہوا، جس پر سلطان برقیروق اس بخار کی وجہ سے ایک طرح مزدور ہو کر رہ گیا تھا۔ سلطان برقیروق کبھی اس موسمی بخار میں مبتلا تھا، جس کے مخبروں نے یہ اطلاع دی کہ ایک بہت بڑے اور جرار لشکر کے ساتھ سنجر اور محمد دونوں بھائی مار دھار کرتے ہوئے بڑی تیزی کے ساتھ بغداد کا رخ کیے ہوئے ہیں۔ یہ خبر سلطان برقیروق اور ایاز بن سیف الدین کے لیے بڑی حوصلہ شکن تھی، اس لیے کہ سلطان برقیروق بخار سے گو کچھ افاقہ حاصل کر چکا تھا، لیکن ابھی تک وہ صحیح طرح سے گھوڑا سواری اور جنگ میں حصہ لینے کے قابل نہ ہوا تھا۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے سلطان برقیروق نے ایاز کے ساتھ مشورہ کیا۔ یہ طے پایا کہ بغداد کے حصے سے نکل کر دریائے دجلے کے غربی حصے کی طرف جا کر اپنے آپ کو استوار کرنا چاہیے، اور اگر سنجر اور محمد دونوں بغداد پہنچتے ہیں، جنگ کا ارادہ رکھتے ہیں، تو پھر دیکھیں گے کہ ان سے کیسا نپٹنا ہے۔ چنانچہ اس تجویز پر عمل کیا گیا۔ برقیروق اور ایاز اپنے لشکر کو لے کر دریائے دجلے کی غربی جانب چلے گئے اور کنارے کے بالکل ساتھ پڑاؤ کر لیا تھا۔ ادھر پہنچنا تھا کہ دور اور نزدیک کے لوگوں کو خبر ہوئی کہ سلطان برقیروق نے دریائے دجلے کے غربی حصے میں قیام کیا ہوا ہے، اور یہ کہ سنجر محمد سلطان برقیروق کی حکومت کو تسلیم نہیں کرتے۔ یہ بھی خبری پہنچی کہ سلطان برقیروق نے کیونکہ اپنے لشکری کو گھر جانے کی اجازت دی تھی، اس لیے اس کے پاس ایک چھوٹا سا لشکر ہے۔ یہ خبریں اب دور دور تک پھیلنے لگیں۔ سلطان نے اپنے جن لشکریوں کو اپنے گھروں کی طرف روانہ کیا تھا، وہ بھی طوفانی انداز میں حرکت میں آئے اور سلطان کے پاس واپس پہنچنا شروع ہو گئے۔ دوسری اچھی اور سلطان کے حق میں بات یہ بہتر ہوئی کہ امیر کربوگا جیسے سلطان نے ایاز بن سیف الدین کے ہمدان کی طرف روانگی کے بعد آذربائیجان کی طرف روانہ کیا تھا، وہ بھی 10,000 کی، جس لشکر کو لے کر آذربائیجان گیا تھا، اس لشکر کو لے کر واپس آ گیا تھا۔ اس کے علاوہ سلطان برقیروق کی دوسرے سالار چکرمش، کماج، سرخا بن بدر اور سرخا بن کیخرو بھی لوٹ آئے تھے۔ اس طرح سلطان کے پاس اپنی پہلی طاقت اور قوت مجمع ہو گئی تھی، بلکہ ارد گرد کے جو لشکری اس کے لشکر میں شامل ہوئے تھے، اس سے سلطان کے لشکر کی تعداد مزید بڑی تھی۔ سنجر اور محمد دونوں بھائی کے بغداد آنے سے متعلق مورخین کچھ اس طرح بیان کرتے ہیں۔ محمد اور سنجر نے ہمدان پر قبضہ کرنے کے بعد سلطان برقیروق کے تعاقب کی غرض سے توان کی طرف کوچ کیا۔ حلوان میں ان کا ایک اور ساتھی اپنے لشکر کے ساتھ حاضر ہوا اور اپنی خدمت ان دونوں بھائیوں کو پیش کی۔ اس کے محمد کے لشکر میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا، اس کی طاقت بڑھ گئی، لہذا وہ بغداد کی طرف روانہ ہوا۔ آگے مورخین مزید لکھتے ہیں کہ سلطان برقیروق اس وقت بستر حالت پر پڑا ہوا تھا، چنانچہ محمد اور سنجر کی آمد کا سن کر برقیروق اور اس کے ہمراہی گھبرا گئے۔ بعد الخاصہ بغداد کو خیر باد کر کے دریائے دجلے کے غربی جانب چلے گئے۔ محمد 494 کے آخر میں بغداد میں داخل ہوا۔ اس طرح دریائے دجلہ میں محمد اور سلطان برقیروق کے بیچ میں حائل تھا۔ ایک کنارے پر سلطان برقیروق کے سپاہی تھے تو دوسرے کنارے پر محمد کے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دو مختلف کناروں پر پڑاؤ کرنے کے بعد لشکریوں نے ایک دوسرے پر آوازیں کسیں، اور مورخین کہتے ہیں کہ محمد کے لشکریوں نے سلطان برقیروق اور اس کے لشکریوں کو باطنی کہہ کر پکارا۔ دونوں لشکریوں کے درمیان سخت کلامی بھی ہوئی اور ساتھ تیر اندازی بھی کی گئی۔ جب انہیں باطنی کہہ کر پکارا گیا تو سلطان برقیروق کو اس کا بہت بڑا دکھ اور صدمہ ہوا۔ دراصل اسوان سلطان برقیروق کا شہر تسلیم کیا جاتا تھا، اور اس شہر کے قریب ہی شاہ در کا قلعہ تھا، جس کے حکمران ابن کاشن باطنی تھا۔ اس نے مسلمانوں کے علاقوں پر اب لوٹ مار شروع کر رکھی تھی۔ سلطان برقیروق کبھی تک اس کے خلاف حرکت میں نہیں آیا تھا۔ اس کے علاوہ سلطان برقیروق کے اپنے لشکر میں بھی کچھ باطنی تھے جو ابن کاش اور حسن بن صباح کے خاص آدمی تھے۔ اس بنا پر مخالفین نے سلطان برقیروق اور اس کے لشکریوں کو باطنی کہہ کر پکارا تھا، جس کا سلطان برقیروق کو سخت صدمہ ہوا، اور اسی دن ہی سلطان نے باطنیوں یعنی ابن کاش اور حسن بن صباح کے آدمیوں کو خلاف حرکت میں آنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ محمد نے دارالخلافہ بغداد میں داخل ہو کر تعمیر سلطنت میں قیام کیا۔ خلیفہ مستظہر باللہ کا مبارک نام اس کے لیے صادر ہوا۔
اس کے نام کا خطبہ پڑھا جانے لگا اور اس کے بھائی سنجر بغداد شہر کے سابق کوتوال سعداللہ جو سلطان برقرار کے حق میں لڑتا ہوا شہید ہو گیا۔ اس کا اس نے قیام کیا ہوا تھا۔ اس موقع پر سلطان برقرار کو ایک نقصان بھی اٹھانا پڑا۔ وہ نقصان سلہ شہر کے حاکم امیر صدقہ کی جانب سے تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ بغداد میں قیام کے دوران سلطان برقرار نے اپنے وزیر ابو المحاسن کو کوسلہ کے علاقے کے حاکم امیر صدقہ سے یہ مطالبہ کرنے کے لیے قاصد بھجوانے کو کہا کہ اس کے ذمہ 10 لاکھ کا حساب بنتا ہے، چنانچہ وہ رقم ادا کرے ورنہ وہ اس رقم سے اسے زبردستی وصول کی جائے گی، اور اگر حلہ کا حاکم امیر صدقہ ایسا نہیں کرتا تو پھر حلہ کا علاقہ اس سے واپس لے لیا جائے گا۔ سلطان برقرار کے وزیر ابو المحاس کا یہ پیغام سن کر مورخین لکھتے ہیں کہ حلہ کا حاکم امیر صدقہ آگ بگولا ہو گیا، چنانچہ اسی وقت اس نے سلطان برقرار کی اطاعت سے منحرف ہو کر محمد اور سنجر کا ساتھ دینے اور ان کا مطیع ہو کر کام کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ برقرار کو جب امیر صدقہ کی اس ضد اور ہٹ دھرمی کا علم ہوا تو اسے دوسرے قاصد کے ذریعے اپنے پاس طلب کیا اور اسے درگزر کرنے کا وعدہ کیا۔ اس قاصد کے ہاتھ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ امیر ایاز بن سیف الدین نے تمام مطالبات کی ذمہ داری بھی لی، لیکن امیر صدقہ نے ایک بھی نہ سنی۔ اسی عمر پر اصرار کرتا رہا کہ سلطان برقرار اپنے وزیر ابو المحاسن کو میرے حوالے کر دے، اس نے مجھ سے رقم کا مطالبہ کیوں کیا ہے؟ دراصل امیر صدقہ سلطان برقرار کے وزیر ابو المحاسن کو اس لیے قتل کرنا چاہتا تھا جس نے اس سے رقم کا مطالبہ کیا تھا جو اس کے ذمہ بنتی تھی۔ اس کے ساتھ ہی حلہ کے حاکم امیر صدقہ نے یہ بھی فیصلہ کیا جس نے اپنے لشکر کے ساتھ حرکت میں آتے ہوئے کوفہ پر حملہ کر دیا۔ کوفہ سلطان برقرار کی عملہ داری میں شامل تھا اور وہاں سلطان برقرار کی طرف سے جو عامل مقرر تھا اسے امیر صدقہ نے حملہ ہو کر مار بھگایا اور کوفہ پر اس نے قبضہ کر لیا تھا۔ بہرحال اب حالت یہ تھی کہ دریائے دجلے کے ایک کنارے سنجر اور محمد کا لشکر تھا اور دوسرے کنارے پر سلطان برقرار کا لشکر تھا۔ برقرار کے پاس اگر پہلے چھوٹا جیسا لشکر تھا تو شاید وہاں سے ہٹ جاتا، کیونکہ اس کے وہ سارے لشکری جو اپنے گھروں کو گئے ہوئے تھے لوٹ آئے، جو بڑے سالار تھے وہ بھی اس کے پاس پہنچ چکے تھے۔ 10,000 کا لشکر امیر کربوگا آذربائیجان لے کر گیا ہوا تھا، وہ بھی لوٹ آیا تھا۔ اسی بنا پر سلطان برقرار اب سنجر اور محمد کے مقابلے میں جم گیا تھا۔ سلطان برقرار کو اب بخار سے نجات مل گئی تھی، اس کی حالت اب پہلے سے بہتر ہو گئی تھی۔ ایک روزہ وہ اپنے خیمے میں بیٹھا آرام کر رہا تھا کہ خیمے میں ایاز بن سیف الدین داخل ہوا۔ سلطان نے جس نشست کی طرف اشارہ کیا اس پر وہ آگے بڑھ کر بیٹھ گیا۔ پھر بیٹھنے کے ساتھ ہی ایاز نے سلطان برقرار کو مخاطب کیا اور کہنے لگا، سلطان محترم، اگر ہم چاہیں تو یہاں مزید عرصہ قیام کر سکتے ہیں، ہمارے پاس کافی سامان ہے، اس کے علاوہ آس پاس کے علاقے کو لوگ بھی رضاکارانہ طور پر ضرورت کا سامان مہیا کر رہے ہیں۔ سلطان محترم، ہمیں اب یہاں بیکار نہیں بیٹھنا چاہیے، ہم نے ایک منصوبہ بندی کی ہے، اس کا ذکر ابھی میں نے اپنے کسی ساتھی یا سالار سے نہیں کیا، سیدھا آپ کی طرف آیا ہوں۔ دیکھیں جو خبریں ہمارے مخبر لا رہے ہیں ان کے مطابق ہمارے علاقوں پر باطنیوں کا بڑا زور ہو چکا ہے، اس سے قبل ہم نے ان کی طرف دھیان نہیں دیا۔ ایک دن پہلے ہمارے پاس جو مخبر آئے ہیں انہوں نے یہ بھی خبریں دی ہیں کہ قلعہ شاہ در کا حاکم ابن تاش ایک بڑا گھناؤنا اور برا کھیل کھیل رہا ہے، اس کے ساتھ حسن بن صبا کے لشکری بھی کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ طریقہ اپنایا ہوا ہے کہ رات کے وقت دور دراز علاقوں میں یلغار کرتے ہیں، لوٹ مار کا بازار خوب گرم کرتے ہیں اور ان کی لوٹ مار کے پیچھے ان کے کچھ مخصوص آدمی رہتے ہیں۔ جب لوٹ مار کرنے والے وہاں سے ہٹتے ہیں تو آنے والے اس قسم کا شور کرنا شروع کر دیتے ہیں تو یہ لوٹ مار کرنے والے سلطان برقرار کے آدمی تھے۔ رات کو یہ کارروائیاں کرنے کے بعد اپنے مخصوص دستوں کے ہاتھ سارا سامان شاہ در قلعے کی طرف روانہ کر دیتے ہیں اور پھر ان کے کچھ آدمی دن کے وقت ان بستیوں کا رخ کرتے ہیں جنہیں انہوں نے رات کے وقت لوٹا ہوتا ہے اور یہ ظاہر کرتے ہیں کہ وہ حسن بن صبا اور ابن عطاش کے آدمی ہیں۔ کچھ سامان امداد کے طور پر ان میں تقسیم کرتے ہیں اور ساتھ ہی اپنی تبلیغ کا سلسلہ شروع کر کے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اسماعیلی اور باطنی مذہب اختیار کرنے پر مجبور کرتے ہیں۔ ان حالات میں اگر ہم نے باطنی کے خلاف قدم نہ اٹھایا تو اس کے دو نقصان ہوں گے۔ اول یہ کہ لوگ ہمیں بھی حسن بن صبا اور ابن عطاش کا ساتھی سمجھنا شروع کر دیں گے، جیسا کہ یہاں آنے کے بعد محمد اور سنجر کے لشکریوں نے ہمیں باطنی کہہ کر پکارا تھا۔ دوسرا نقصان ہمیں یہ ہوگا کہ حسن بن صبا اور ابن عطاش کے یہ لوگ اتنی طاقت اور قوت پکڑ جائیں گے کہ ہم ان پر قابو پانے کے قابل نہیں رہیں گے اور پھر سنجر اور محمد تو ایک طرف رہیں، ہمیں حسن بن صبا اور عکاش کے سامنے بھی سر تسلیم خم کرنا پڑے گا۔
जहाँ तक कहने के बाद अयाज बिन सैफुद्दीन रुका। फिर अपनी बात को आगे बढ़ाता हुआ वो कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, इसके अलावा मुझे अपने लश्कर के मुखबरों से ये भी इतला मिली है कि हमारे लश्कर में हसन बिन सबा और इब्न ताश के लोग शामिल हैं और इनमें कुछ सरगर्दा छोटे बड़े सलार भी हैं। सुल्तान मोहतरम, अगर ऐसा है तो फिर इन लोगों को हाथ हमें बड़ा नुकसान पहुंचेगा। यहाँ तक कहने के बाद अयाज बिन सैफुद्दीन जब रुका तब गुस्से और गज़बनाकी की हालत में बरक़रार बोल उठा, अगर हसन बिन सबा और इब्न ताशी के ये बातनी फिदाई और दाई इस कदर फैली हुई हैं, मुसलमानों पर हमलावर होकर इन्हें नुकसान पहुँचाते हैं और नाम हमारा बदनाम करती हैं, फिर तो हमें इन्हें जड़ से उखाड़ कर फेंक देना चाहिए। किला शाह दर भी अब हमसे नहीं बचेगा। मैं देखता हूँ कि इब्न ताश का कितना अरसा हमारा मुकाबला करता है और कितनी जल्दी हमारे सामने घुटने टेकने पर मजबूर नहीं हो जाता। सुल्तान बरक़रार के ये अल्फाज सुनकर अयाज बिन सैफुद्दीन खुश हो गया था। फिर कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, जो कुछ आपने कहा है इससे मेरे दिल खुश हो गया है, लेकिन फिलहाल हमें बातिल के खिलाफ हरकत में नहीं आते। अभी बिल्कुल खामोश और चुप रहें। अभी हमारे मुकाबले में एक बहुत बड़ी ताकत और जरार लश्कर के साथ संजर और मोहम्मद मौजूद है। जब तक हम इनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाते, इन पर अपनी हिब्बत अपना खौफ तारी नहीं करते, उस वक्त तक हम खुलकर बातिलों के खिलाफ हरकत में नहीं आ सकते। अगर हमने संजर और मोहम्मद को इनके हाल पर छोड़कर यहाँ से हटना चाहा और एकदम वापस होकर बातिलों के खिलाफ हरकत में आ गए तो सुल्तान मोहतरम, हमें बेशक वक्त 4 कुंतों से मुकाबला करना होगा। अयाज बिन सैफुद्दीन के इन अल्फाज पर सुल्तान बरक़रार ने चौंकने के अंदाज में पूछा, कौन सी 4 कुंतों से हमें निपटना होगा? सुल्तान बरक़रार के इन अल्फाज पर अयाज बिन सैफुद्दीन के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ था। कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, 4 कुव्वतें हैं और चारों बड़ी ताकतवर हैं। पहली कुव्वत संजर की, दूसरी कुव्वत मोहम्मद की, तीसरी कुव्वत हसन बिन सबा की और चौथी कुव्वत किला शाह दर के हाकिम इब्न ताश की है। सुल्तान मोहतरम, मैं आप पर यह भी वाज़ह करूं कि अस्फ़हान के नवाब में जो किला शाह दर है, जब हमने इस पर हमलावर होने की कोशिश की तो इब्न काश और हसन बिन सबा के दरमियान हर वक्त राब्ता रहता है। लिहाजा हसन बिन सबा का लश्कर भी हमारे खिलाफ किला शाह दर के हाकिम इब्न ताश के लिए मदद के लिए पहुंचेगा। इन हालात से संजर और मोहम्मद भी फ़ायदा उठाएंगे। वो ये चाहेंगे कि पहले हसन बिन सबा और इब्न ताश के साथ मिलकर हमें ज़ेर कर लें और जब हम इनके सामने दब जाएंगे तो फिर ये कोशिश करेंगे कि हसन बिन सबा और इब्न ताश से बाद में निपट लेंगे। लेकिन यही काम मैं पहले खुद करना चाहता हूँ। वो किस तरह? गौर से आज की तरफ देखते हुए सुल्तान बरक़रार ने पूछ लिया था। सुल्तान बरक़रार के इस इस्तफसार पर अयाज बिन सैफुद्दीन ने कुछ सोचा, अपने होठों पर जुबान फेरी। इसके बाद वह सुल्तान को मुखातिब करते हुए कह रहा था कि सुल्तान मोहतरम, अगर संजर और मोहम्मद दरियाए दजले के इस किनारे पर अपने लश्कर के साथ बैठे रहते हैं और हम अपना लश्कर लेकर यहाँ बैठे रहते हैं तो दोनों लश्करों का वक्त ज़ाया होगा, अखराजात बढ़ेंगे और हमारी गैर मौजूदगी से हसन बिन सबा और इब्न ताश के लोगों को खुलकर खेलने का मौका मिल जाएगा। इसलिए कि संजर और मोहम्मद भी यहाँ हैं। जब हम भी यहाँ पड़े रहेंगे तो कोई भी उनकी राह रोकने वाला, कोई भी इनसे बाज पर्च करने वाला नहीं रहेगा। लिहाजा वो खुलम खुला रात की तरीकी में लोगों पर हमलावर होंगे। ये कहते रहेंगे कि हमला आवर सुल्तान बरक़रार के आदमी थे। बातमियों के इन्हीं इरादों, इनकी इन्हीं गिनावना हवाल पर काबू पाने के लिए हमें संजर और मोहम्मद को यहाँ से भगाना होगा और इनकी लश्कर को इस कदर नुकसान पहुँचाना होगा कि वो यहाँ क़याम को अपने लिए खतरा ख्याल करें और यहाँ से कूच करके अपने इलाकों की तरफ जाने पर मजबूर हो जाएं। बाद में वो भले अपनी ताकत और कुव्वत में इजाफा करके लौटें। इस वक्त तक हम भी अपनी तैयारी मुकम्मल करके और बातमियों से निपटने के बाद खम ठोक कर इनके सामने आ सकेंगे। अयाज बिन सैफुद्दीन के अल्फाज के बाद सुल्तान बरक़रार ने गौर से इसकी तरफ देखा। फिर सुल्तान कहने लगा, पहले ये कहो कि संजर और मोहम्मद को हम यहाँ कैसे भगाएंगे, कैसे इनके लश्कर को नुकसान पहुँचाएंगे और कैसे इन्हें मजबूर करेंगे कि वो यहाँ से भाग खड़े हों। सुल्तान बरक़रार के अल्फाज पर अयाज मुस्कुरा दिया। फिर कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, ये कोई इतना मुश्किल और नामुमकिन काम नहीं है और उम्मीद है कि हम बहुत जल्द कर गुजरेंगे। सुल्तान मोहतरम, इस सिलसिले से मैं जो मनसूबा बंदी मेरे ज़हन में है वो मैं आपसे बयान करता हूँ। मुझे उम्मीद है इसे आप पसंद करेंगे और इस पर अमल भी खुद ही करूँगा। सुल्तान मोहतरम, आने वाली शब को इशा की नमाज के बाद एक लश्कर के साथ अपने पड़ाव के मजीद पीछे चले जाऊँगा। इसके बाद मैं अपना रुख मोड़ूंगा और शुमाल की तरफ बढ़ूंगा। इसके बाद दरियाए दजले के किनारे आऊँगा और देखूंगा जहाँ कोई नज़दीक घाट हुआ या पानी का वो मकाम हुआ तो मैं वहाँ से दरिया को पार करके दूसरे किनारे पर जाऊँगा और पूरी लश्कर के साथ जुनूब का रुख करूँगा।
संजर और मोहम्मद के लश्कर के करीब में आकर फिजाओं के अंदर जलते परों का एक तीर बुलंद करूंगा, जो मेरी तरफ से ये इशारा होगा कि मैं संजर और मोहम्मद के लश्कर पर शब खून मारने लगा हूँ। खुदावंद कदूस ने चाहा तो ये शब खून ऐसा खूनखार और ऐसा शिद्दत और जोरदार होगा, एक बार तो मैं और संजर दोनों के लश्कर को हिलाकर रख दूंगा और इन पर ऐसा खौफ, ऐसा होलनाक तारी होगा कि वो यहाँ ज्यादा देर क्याम करना भी पसंद नहीं करेंगे। सुल्तान मोहतरम, बात यह है कि संजर मोहम्मद के लश्कर ने दरिया दजले के किनारे पर पड़ाव कर रखा है, जबकि खुद संजर और मोहम्मद शहर के अंदर क्याम की हुई है। हमें एक तो ये फायदा होगा कि दोनों अपने लश्कर के अंदर नहीं होंगे, लिहाजा उनके खिलाफ खूब मार धाड़ करूंगा। जिस वक्त मैं ये कार्रवाई करूंगा उस वक्त आपकी तरफ से भी एक काम की इब्तिदा की जाएगी। सुल्तान मोहतरम, आपने अंदाजा लगाया होगा कि दरिया दजले के घुरबी किनारे पर हमारा पड़ाव दरिया किनारे से काफी पीछे हट कर है। संजर और मोहम्मद के लश्कर ने बिल्कुल दरिया के करीब किनारे पर पड़ाव कर रखा है। ऐसा उन्होंने इसलिए किया है कि वो इस्तेमाल के लिए दरिया का पानी इस्तेमाल करते रहें। इसका हमें एक बहुत बड़ा फायदा होगा। मेरे जाने के बाद लश्कर का एक हिस्सा मुस्तैद कर दीजिएगा, जो दरिया के किनारे अपने तीर अंदाज दस्तों के साथ तैयार रहे, और जब फिजा के अंदर मेरी तरफ से जलते परों का तीर बुलंद हो तो उसी वक्त हमारे तीर अंदाज संजर मोहम्मद के लश्कर पर जलते परों की तीरों की बारिश कर देंगे। हमारे लिए आसानी ये है कि हमारा लश्कर क्योंकि दरिया के किनारे से हटकर है, लिहाजा संजर मोहम्मद के लश्कर से अगर तीर चलाया जाए तो वह हमारे पड़ाव में नहीं पहुंचता, लेकिन इनका पड़ाव दरिया के किनारे है, लिहाजा हमारी तरफ से जो तीर बड़ी कमानों से चलाया जाएगा वो यकीनन इनके पड़ाव के अंदर गिरेंगे, और जब जलते परों की तीर इनके लश्कर में गिरेंगे और इनके खेमों में आग लगेगी तो भगदड़ मचेगी। इसी भगदड़ के दौरान मैं शब खून मारूंगा।